अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। अफगानिस्तान के सदर अशरफ गनी पाकिस्तान के 2 रोज़ा दौरे पर इस्लामाबाद पहुंच गए हैं और उनकी वज़ीर आज़म इमरान खान के साथ 1-on-1 मुलाकात हुई है। प्रोग्राम के मुताबिक तालिबान के साथ अफगान अमन मुज़ाकरात दोहा में 29 जून को शुरू होने वाले हैं। कौमी असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ की जानिब से वज़ीर आज़म को सिलेक्टेड कहने पर हंगामा आराई की गई है, जबकि अपोजिशन की कटौती की तमाम तहरीक को मुस्तरद कर दिया गया है। दिफा के लिए कोई भी कटौती की तहरीक पेश नहीं की गई और 1153 अरब रुपए का दिफा का बजट मंजूर कर लिया गया है। पाकिस्तान में मुत्तहिदा अपोजिशन ने चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी को उनके ओहदे से हटाने और उनकी जगह मुत्तफ़िका उम्मीदवार लाने का फैसला किया है। मजहबी आज़ादियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए काम करने वाले अमरीकी इदारे ने भारतीय रियासत झारखंड में बलवाइयों के हमले में मुसलमान नौजवान की हलाकत की शदीद अल्फाज में मज़म्मत की है और सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भारत की जानिब से 28 अमरीकी मसनूआत पर टैक्स आयद करने के इक़दाम को नाकाबिल कबूल करार दिया है। अक़वाम मुत्तहिदा ने तालिबान की इस धमकी की मज़म्मत की है, जिसमें उन्होंने सरेआम अफ़गान मीडिया इदारों को फौजी निशाना बनाने की धमकी दी थी। 3 उसके दारुल-हुकूमत में जुमेरात के रोज 2 खुदकुश हमलावरों ने खुद को धमाके से उड़ा दिया, जिनमें 1 पुलिस अफसर हलाक और मुतअद्दिद जख्मी हो गए। आइंदा साल अमरीका के सदारती इंतखाबात के लिए डेमोक्रेटिक पार्टी के उम्मीदवारों के माबैन मुबाहिसों का आगाज हो गया है। ये थी शह सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। खबरें अब तफसील के साथ। अफगानिस्तान के सदर अशरफ गनी पाकिस्तान के 2 रोज़ा दौरे पर इस्लामाबाद पहुंच गए हैं। पाकिस्तान के दफ्तर खारजा की तरफ से जुमेरात को जारी बयान के मुताबिक अफगान सदर अशरफ गनी को दौरा पाकिस्तान की दावत पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान ने दी थी। इस्लामाबाद आमद पर पाकिस्तान के मुशीर तिजारत अब्दुल रज़्ज़ाक दाऊद ने अफगान सदर का एयरपोर्ट पर इस्तकबाल किया। वज़ीर आज़म हाउस पहुंचने पर अशरफ गनी को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। मकामी ज़राए इब्लाग के मुताबिक सदर अशरफ गनी की वज़ीर आज़म इमरान खान के साथ 1-on-1 मुलाकात हुई है, जिसमें अफगान अमन अमल और खित्ते में अमन अमान की सूरत हाल पर तबादला ख्याल हुआ। अशरफ गनी की कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ और चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी से भी मुलाकात मुतवक्के है। दफ्तर खारजा का कहना है कि इस्लामाबाद में क़याम के दौरान अफगान सदर गनी अपने पाकिस्तानी हम मनसब आरिफ अलवी से मुलाकात और वज़ीर आज़म इमरान खान के साथ वफूद की सतह पर बातचीत कर रहे हैं, जिससे मुख्तलिफ शोबों बशमुल तिजारत, सलामती, अमन मुसालहत, तालीम और अवामी राब्तों के फ़रोग़ पर बातचीत हो रही है। प्रोग्राम के मुताबिक तालिबान के साथ अफगान मुज़ाकरात दोहा में 29 जून को शुरू होने वाले हैं। ताहम सहाफ़ी हजरात और अफगानिस्तान में इंसानी हुकूक के सरगर्म कारकुन मुज़ाकरात के नताइज के प्रेस की आज़ादी और आज़ादी इजहार पर असरात के बारे में सख्त तशवीश का इजहार कर रहे हैं। पाकिस्तान की कौमी असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ की जानिब से वज़ीर आज़म को सिलेक्टेड कहने पर हंगामा आराई की गई है, जबकि अपोजिशन की कटौती की तमाम तहरीक को मुस्तरद कर दिया गया है। इस बारे में एक तफसीली रिपोर्ट कुछ देर में आपके लिए पेश करेंगे। और पाकिस्तान में मुत्तहिदा अपोजिशन ने चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी को उनके ओहदे से हटाने और उनकी जगह मुत्तफ़िका उम्मीदवार लाने का फैसला किया है। सादिक संजरानी की असल पहचान एक कारोबारी शख्सियत की है। उनका अवामी सियासत से कभी ज्यादा ताल्लुक नहीं रहा है। मजहबी आज़ादियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए काम करने वाले अमरीकी इदारे ने भारतीय रियासत झारखंड में बलवाइयों के हमले में मुसलमान नौजवान की हलाकत की शदीद अल्फाज में मज़म्मत करते हुए वाक़ई की तहक़ीक़ात करवाने पर जोर दिया है। कमीशन बराए मजहबी आज़ादी की जानिब से जारी किए गए बयान में कहा गया है कि तबरेज़ अंसारी नामी मुसलमान नौजवान को मुश्तइल हुजूम ने बदतरीन तशद्दुद का निशाना बनाया और उसे हिंदू मजहब से मुताल्लिक़ कलिमात अदा करने पर मजबूर किया गया।
بیان میں کہا گیا ہے کہ ہجوم کی وحشیانہ تشدد کے باعث مسلمان نوجوان جانبر نہ ہو سکا، جبکہ پولیس کا بھی اس سارے معاملے میں کردار نہایت غیر ذمہ دارانہ رہا، لہذا بھارتی حکومت معاملے کی تہہ تک پہنچے اور مجرمان کو انصاف کے کٹہرے میں لائے۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بھارت کی جانب سے 28 امریکی مصنوعات پر ٹیکس عائد کرنے کے اقدام کو ناقابل قبول قرار دیتے ہوئے بھارت پر زور دیا ہے کہ وہ یہ فیصلہ فوری طور پر واپس لے۔ چین کے ساتھ تجارتی محاذ پر تناؤ کے بعد اب امریکہ اور بھارت کے درمیان بھی تجارتی معاملات پر کشیدگی میں اضافہ دیکھنے میں آیا ہے۔ خبر رساں ادارے رائٹرز کے مطابق بھارت کی جانب سے امریکی مصنوعات پر ٹیکسوں میں اضافہ امریکہ کی جانب سے بعض بھارتی درآمدی اشیاء پر ٹیکس چھوٹ ختم کرنے کے جواب میں کیا گیا ہے۔ تاہم صدر ٹرمپ نے بھارت کے اس اقدام پر ناپسندیدگی کا اظہار کیا ہے۔ اقوام متحدہ نے طالبان کی اس دھمکی کی مذمت کی ہے جس میں انہوں نے سرِ عام افغان میڈیا اداروں کو فوجی نشانہ بنانے کی دھمکی دی تھی۔ اقوام متحدہ کا کہنا تھا کہ آزادی صحافت بہت اہم ہے اور شہریوں کو جان بوجھ کر تشدد کا نشانہ کبھی نہیں بنانا چاہیے۔ اسلامی باغی گروپ نے اس ہفتے کے شروع میں افغان ٹیلی ویژن اور ریڈیو اسٹیشنوں کو دھمکی دی تھی کہ حکومتی فنڈ سے چلنے والے طالبان مخالف اشتہارات کو بند کیا جائے، اور انہوں نے اس مہم کو بند کرنے کے لیے 1 ہفتے کی مہلت دی تھی۔ پیر کے روز ایک بیان میں طالبان نے میڈیا تنظیموں کو یہ دھمکی بھی دی تھی کہ انکار کی صورت میں انہیں حملوں کا نشانہ بنایا جائے گا۔ تیونس کے دارالحکومت میں جمعرات کے روز 2 خودکش بم حملہ آوروں نے خود کو دھماکے سے اڑا دیا۔ علیحدہ حملوں میں 1 پولیس آفیسر ہلاک اور متعدد دیگر زخمی ہو گئے۔ خبر رساں ادارے رائٹرز نے حکومتی ذرائع کے حوالے سے یہ خبر دی ہے۔ پہلا دھماکہ تیونس کی چارلس ڈیگال اسٹریٹ میں ایک پولیس اسٹیشن کو نشانہ بنا کر کیا گیا، جس میں 1 پولیس افسر ہلاک اور دوسرا زخمی ہوا، جبکہ 3 شہری بھی زخمی ہوئے۔ اس کے فوری بعد دوسرا خودکش بم حملہ الگورجانی ضلع میں ہوا اور اس میں 4 افراد زخمی ہوئے۔ فوری طور پر معلوم نہیں ہو سکا کہ ان حملوں کے پیچھے کون ہے۔ آئندہ سال امریکہ کے صدارتی انتخابات کے لیے ڈیموکریٹک پارٹی کے امیدواروں کے مابین مباحثوں کا آغاز ہو گیا ہے۔ نامزدگی کی دوڑ میں 25 ڈیموکریٹس امیدوار میدان میں ہیں۔ بدھ کو 10 ڈیموکریٹس امیدواروں نے مباحثے میں حصہ لیا اور صدر ٹرمپ کو شکست دینے کے عزم کا اظہار کیا۔ امریکہ کی سینٹ نے بدھ کے روز ایک 2 جماعتی قانون کی منظوری دی ہے جو امریکہ میکسیکو سرحد کے ساتھ انسانی بحران کو دور کرے گا اور زیر حراست تارکین وطن، خاص طور پر بچوں کی دیکھ بھال کے لیے $4 ارب سے زیادہ کے اضافی فنڈ کی منظوری دے گا۔ یہ بل 8 کے مقابلے میں 84 ووٹوں سے منظور کیا گیا۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی منظوری سے قبل سینٹ کے اس بل کی ایوان کی طرف سے توثیق ضروری ہے، جہاں ڈیموکریٹس کی اکثریت نے اشارہ دیا ہے کہ وہ بل میں تبدیلیاں چاہتے ہیں اور انہیں جمعرات کے روز متعارف کروایا جائے گا۔ وائٹ ہاؤس سے روانہ ہونے سے پہلے صدر ٹرمپ نے اخباری نمائندوں سے باتیں کرتے ہوئے سرحد کے لیے فنڈنگ پر اس قانون کی پیش رفت کو سراہا۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ جمعرات کے روز اوساکا پہنچ گئے ہیں، جہاں وہ G20 سربراہ اجلاس میں شرکت کریں گے۔ ان کی پہلی ملاقات آسٹریلیا کے وزیر اعظم اسکاٹ موریسن کے ساتھ ایک ظہرانے پر ہوئی ہے۔ ٹرمپ کی متعدد لیڈروں سے باہمی ملاقاتیں ہوں گی، جن میں جرمن چانسلر اینگلا مرکل، روس کے صدر ولادیمیر پوٹین سے جمعرات کے روز اور چین کے صدر شی جن پنگ کے ساتھ جمعے کو بات چیت ہوگی۔ توقع ہے کہ ٹرمپ G20 کے اجلاس میں یہ پیغام بھی دیں گے کہ ان کی انتظامیہ ایران پر معاشی دباؤ بڑھاتی رہے گی تاکہ وہ تیل کی اہم آمدنی سے محروم رہے اور اپنے جوہری پروگرام پر تازہ مذاکرات کرے۔ اس اجلاس کے بعد ٹرمپ سول جائیں گے، جہاں وہ جنوبی کوریا کے صدر مون جائے ان سے شمالی کوریا کے ساتھ جاری کشیدگی کو کم کرنے پر بات کریں گے۔ سائبیریا میں جمعرات کے روز ایک مسافر طیارہ ہنگامی طور پر زمین پر اترتے ہوئے شعلوں کی لپیٹ میں آ گیا اور تباہ ہو گیا۔ حادثے میں عملے کے 2 ارکان ہلاک اور 9 زخمی ہو گئے ہیں۔ روس کے ہنگامی حالات کی وزارت نے بتایا ہے کہ طیارہ لینڈ کرتے وقت رن وے سے آگے نکل گیا اور ایک چھوٹی سی عمارت سے ٹکرا گیا۔ وزارت نے بتایا کہ اس طیارے میں 47 افراد سوار تھے۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری ہے۔ کیمرہ مین فواد الیاس کے ساتھ فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔